फीस पे हंगामे क्यों हो रहे हैं? सवाल ये है कि एक सोचे समझे प्लान के तहत फ्रेंचाइजी स्कूलों को यहाँ आम हो रहे हैं। इस वक्त सारा कॉर्पोरेटाइज हो रहा है, कॉर्पोरेट स्कूल्स कश्मीर में आ रहे हैं और लोकल स्कूल बंद होते जा रहे हैं। यहाँ अगर 20 लाख पेरेंट्स हैं, क्या 50 या 40 लोग उनको रिप्रेजेंट कर सकते हैं? अभी तक चूँकि फी कमेटी हेडलेस थी, तो सीधी सी बात है कि बहुत सारे कन्फ्यूजन पैदा हुई थी। ज़बानी तौर पर सरकार कहती है कि हमारे को ऑन बोर्ड लेते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ क्लर्क ही डिसाइड कर लेते हैं कि एजुकेशन का हेड जो होना चाहिए वो एजुकेशनिस्ट होना चाहिए। जैसे डॉक्टर आगा अशरफ था, वो खुद एजुकेशनिस्ट था, गुलाम साहब ये एजुकेशनिस्ट थे। इंसाफ की बात ये है कि आप एक एजुकेशन रेगुलेटरी अथॉरिटी बनाइए जो सरकारी स्कूलों को भी चेक करे, बाकायदा मॉनिटर करे, उनको भी रेगुलेट करे, और इसी तरह प्राइवेट स्कूलों को भी मॉनिटर करे। क्या प्राइवेट स्कूलों में जो ट्रस्ट के तहत खासकर चलते हैं, क्या वहाँ पे गरीब बच्चे नहीं हैं? टीचर्स को अवार्ड दिया जाता है, तो सरकार अपने ही गवर्नमेंट टीचर्स को अवार्ड देती है। क्या प्राइवेट स्कूलों में कोई टीचर इस अवार्ड का मुस्तहिक नहीं है? तकरीबन 70,000 लोगों का रोजगार प्राइवेट स्कूलों से जुड़ा हुआ है। एक बच्चे पे सरकारी स्कूल में 11,500 रुपये एक महीने का खर्चा आता है। वो 11,500 रुपये पेरेंट के अकाउंट में डालते हैं। जो जिस तरह सरकारी मुलाजिम को सरकार बाकायदा तकरीबन 2,500 रुपये एक महीने का चाइल्ड एजुकेशन अलाउंस देती है, इसी तरह यही चाइल्ड एजुकेशन अलाउंस एजुकेशन वोचर की सूरत में पेरेंट्स को दिया जाए। पिछले ही महीने अखबार में एक न्यूज़ आई थी कि 2,000 करोड़ की एक ग्रांट आई थी एजुकेशन के ताल्लुक से, उसमें से 1,500 करोड़ रुपए वापस गया, लैप्स हो गया। यहाँ वकीलों को भी उन्होंने कुछ 3-3 हज़ार रुपये का वो वजीफ़ा दिया था। एजुकेशन ये एक ऐसा सेक्टर है जिसमें सरकार ने एक पेनी भी आज तक स्कूलों की मदद नहीं की, न सरकार ने गरीब वालिदैन की मदद की। एक अलमिया है और हमारे लिए एक बहुत ही एक इमोशनल मामला है कि अच्छे खासे स्कूल जिनकी एक हिस्ट्री वो बंद होते जा रहे हैं। पिछले 1 साल से, बल्कि 1 साल से ज़्यादा अगर हम देखें, फी कमेटी हेडलेस थी, इसका कोई हेड नहीं था। गवर्नमेंट ने ऑर्डर निकाला था, लेकिन कुछ फाइनेंस कमेटी ने कुछ एतराज़ उठाया था, तो अब जस्टिस अतार को इस कमेटी का हेड बनाया गया है। सीधी सी बात है, अभी तक हमारे अतार साहब से कोई बात हुई नहीं। हम उससे मिलेंगे और चाहेंगे कि फ़ीस के ताल्लुक से जो गलतफहमियाँ लोगों में हैं, एक थर्ड पर्सन फ़ी कमेटी डिसाइड करके वंस फॉर ऑल पेरेंट्स को भी एतमाद लगे और स्कूल वाले भी मुतमईन हों कि जो कुछ फैसले सामने आ रहे हैं ये बच्चों की बहबूदी के लिए हैं, पेरेंट्स के लिए हैं और स्कूलों की मजमूई तरक्की के लिए है। उस ताल्लुक से हमारी यही कोशिश रहेगी कि हम बिल्कुल एक ईमानदाराना और ट्रांसपेरेंट अंदाज से कमेटी को बताएं कि क्या क्या पैरामीटर्स हो सकते हैं फ़ीस फिक्स करने के लिए। अभी तक एक पूरा कन्फ्यूजन था, यानी अगर आप देखेंगे तो हर जगह का कहीं एडमिनिस्ट्रेशन इंटरफेयर कर रही थी, जो डिप्टी कमिश्नर्स, ACDs, तहसीलदार तक भी इंटरफेयर कर रहे थे, कहीं पुलिस इंटरफेयर कर रही थी, कहीं वो डिपार्टमेंट इंटरफेयर कर रहे थे जिनको कोई रोल ही नहीं बनता था। अब फी कमेटी चूँकि हाई कोर्ट ने कॉन्स्टिट्यूट की है, तो अब इस ताल्लुक से हमें यकीन है कि कम से कम लोगों के दिलों में जो खदशात थे या रिजर्वेशंस थे, या अगर किसी को कोई शिकायत है, वो अपनी शिकायत फ़ी कमेटी के पास ले जा सकता है, ताकि फ़ी कमेटी एज ए न्यूट्रल बॉडी उसको डिसाइड करे। हाँ, अभी तक चूँकि फ़ी कमेटी हेडलेस थी, तो सीधी सी बात है कि बहुत सारे कन्फ्यूजन पैदा हुए थे। देखिए, सवाल ये है कि जो पार्टिसिपेटरी रोल लोगों का होना चाहिए, स्टेक होल्डर्स का होना चाहिए। ज़बानी तौर पर सरकार कहती है कि हमारे को ऑन बोर्ड लेते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ क्लर्क ही डिसाइड कर लेते हैं। क्लर्क ने नोट बना दिया, ऑफिसर ने पास कर दिया, ये कानून बन जाता है। उस पर कितना ग्राउंड वर्क होता है, कितनी रिसर्च होती है, देखने में आया है कि बहुत कम एप्लीकेशन ऑफ माइंड उसमें होता है। यही वजह है कि सरकार के अगर आप देखेंगे बेशतर आर्डर्स ऑन ग्राउंड चलते ही नहीं हैं, क्योंकि उनमें कोई लॉजिक नहीं होता, कोई रिसर्च बेस्ड या स्टैटिस्टिक्स बेस्ड उसमें कोई
وہ ریزن نہیں ہوتا جس بنا پہ وہ جتنے بھی سرکار کے آرڈرز ہیں بیشتر آرڈرز پھر آن گراؤنڈ نہیں چلتے ہیں، کیونکہ وہ ایک نیچرل جسٹس کے ساتھ کنٹراڈکٹ کرتے ہیں۔ ان حالات میں جب کہ ایک ایسی سچویشن ہے کہ کوئی پولیٹیکل سیٹ اپ نہیں ہے، یعنی لوگوں کو جو رسائی ہوا کرتی تھی وہ رسائی نہیں ہے، سارا کا سارا جو سرکاری نظام ہے وہ بیوروکریٹس ہی چلا رہے ہیں، ایک انارکیل سسٹم آن گراؤنڈ ہے، کہیں پہ بھی اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ نہیں لیا جاتا ہے، آفسر کی جو مرضی ہے وہ کر دیتا ہے، وہ کلرک سے پوچھتا ہے، کلرک اس کو بریف کرتا ہے، اب اس کے بعد وہی قانون بنتا ہے اور کوئی پوچھنے والا تک بھی نہیں۔ کہ اگر آپ پولیس ڈپارٹمنٹ کو ہی دیکھیں، اس میں ایس ایچ او بھی پولیس والا ہے، کلرک بھی پولیس والا ہے، اس کا ریڈر بھی پولیس والا ہے، اگر سڑک پہ کھڑا کوئی ہے تو وہ بھی پولیس والا ہے، ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ وہ بھی پولیس والا ہے۔ ایجوکیشن کا ہم سمجھ نہیں پا رہے ہیں، اس میں کمشنر سیکرٹری یہ جنرل لائن کارڈر سے ہوتا ہے، جو ہے جس کو ہم جنرل سروس بولتے ہیں، ڈائریکٹرز بھی نان ایجوکیشنسٹ ہیں، پھر کلرک جو ہے جو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کلرک ہیں وہ بھی وہ بھی ایجوکیشن سے نہیں ہے، وہ بھی ٹیچرز نہیں ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے، بہت ہی وائٹل ڈپارٹمنٹ ہے، اس میں چاہے کلرک ہو، کیونکہ اسی کو پتہ ہے نا، ایک ٹیچر کو یہ پتہ ہے کہ سکول کیسے چلتا ہے، سکول کی کیا کیا ریکوائرمنٹ ہے۔ اب ایک دوسرے ڈپارٹمنٹ سے کلرک آئے گا، اس کو پتہ بھی نہیں نا کہ یہ کیا معاملہ ہے۔ اب سوال ہے اسی طرح سے ڈائریکٹرز کا، ہم نے بار بار سرکار سے گزارش کی تھی کہ ایجوکیشن کا ہیڈ جو ہونا چاہیے وہ ایجوکیشنسٹ ہونا چاہیے، جیسے ڈاکٹر آغا اشرف تھا وہ خود ایجوکیشنسٹ تھا، غلام سعدین تھے، یہ ایجوکیشنسٹ تھے۔ آج یہ ہے کہ کسی بھی کے ایس یا آئی ایس افسر کو لاتے ہیں جو ڈپارٹمنٹ کو ہیڈ کرتا ہے۔ اب دیکھیے حد یہ ہے کہ کے ایس افسرز کو اس سے پہلے ایجوکیشن کا کوئی وہ انبو ہوتا ہی نہیں ہے، اس کو اس کی انٹریکیسیز، اس کے ڈائمینشنز، اس کا جو ایجوکیشن کی ضروریات ہیں کچھ ادراک ہوتا نہیں، اس کو ہیڈ بناتے، اس کے بعد وہی وہ فائلز کے ساتھ بزی، ٹرانسفرز کے ساتھ بزی، عملاً ایجوکیشن ایڈریس نہیں ہوتی ہے، عملاً ڈپارٹمنٹ کا جو فائلز ہوتی ہیں، پروموشن، اس کے ساتھ ساتھ ڈیموشن، ٹرانسفرز اور یہی جو چیزیں ہوتی ہیں اور ان کے جو فائنینشیل جو میٹرز، کنسٹرکشن اور پتہ نہیں کیا کیا معاملات جن میں عام طور پر ڈائریکٹرز بزی رہتے ہیں، ایجوکیشن ان کے لیے کوئی پریارٹی نہیں رہتی۔ کسی حد تک اگر ہم دیکھیں آغا اشرف صاحب کے بعد جو مسعود سامون صاحب تھے اس کا ٹائم بڑا اچھا رہا، اس کے بعد رفیع صاحب آئے، ان کا ٹائم بھی اچھا رہا، اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو ایجوکیشن گرتے اب اتنا میس ہو چکا ہے کہ بس اگر اوپر والا اللہ کا نظام حرکت میں آئے تو کچھ امید ہے، ادروائز یہ بالکل تباہ ہو چکا ہے، اندر سے ختم ہو چکا ہے۔ جہاں تک سرکاری نظام کا تعلق ہے وہ سبوں کو معلوم ہے، اور اب اس صورت میں صرف ایک ہی راستہ تھا پرائیویٹ سیکٹر، جو کشمیر سے باہر ہم دیکھیں گے پرائیویٹ سیکٹر بہت اچھا رول ادا کر رہا ہے اور گورنمنٹ بھی انکریج ہی کرتی ہے، لیکن یہاں پہ ایک تو سرکاری سسٹم تو ختم ہو ہی چکا ہے، پرائیویٹ سیکٹر کو بھی ابھرنے نہیں دے رہے۔ اب دیکھیے ڈائریکٹر کا کام، چیف ایجوکیشن آفیسرز کا کام، یا ڈپارٹمنٹ کے دوسرے آفیسرز کا کام، یا ایون جو ڈی سیز وغیرہ ان کا کام تھا گورنمنٹ سکولوں پہ توجہ دینا، وہ گورنمنٹ سکولوں کو چھوڑ کے جو پرائیویٹ سکولوں میں بے جا مداخلت کر رہے ہیں، اور اس طرح اس سیکٹر کو بھی خراب کرنے کی طرف ہے۔ ہمارا ماننا ہے، بار ہم نے کہا گورنمنٹ سے، انصاف کی بات یہ ہے کہ آپ ایک ایجوکیشن ریگولیٹری اتھارٹی بنائیے جو سرکاری اسکولوں کو بھی چیک کرے، باقاعدہ مانیٹر کرے، ان کو بھی ریگولیٹ کرے، اور اسی طرح پرائیویٹ اسکولوں کو بھی مانیٹر کرے۔ جس طرح ٹیلی فون ریگولیٹری اتھارٹی ہے، وہ ایئرٹیل کو بھی دیکھتی ہے، بی ایس این ایل کو بھی دیکھتی ہے، وہ ریگولیٹ کرتی ہے سبوں کو، اس طرح سے ایک جسٹس یا امپارشلٹی ہوتی ہے۔ یہاں ڈائریکٹر ایجوکیشن کے اپنے اسکول بھی ہیں، یعنی وہ سروس پرووائڈر بھی ہے، اس کے بعد وہ قانون بناتا ہے، سیدھی سی بات ہے وہ ریگولیٹر بھی ہے، اس کے بعد وہ ہمارا کمپیٹیٹر بھی ہے، کیونکہ اس کے اپنے اسکول ہیں، ہمارے اسکول ہیں۔ اب سرکاری اسکولوں کو سرکار کا پورا سپورٹ ملتا ہے، اس کے برعکس پرائیویٹ اسکولوں کو پریشان کیا جاتا ہے۔ ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کو دوں گا، ڈفرینٹ موقعوں پہ جتنی بھی سرکار کی اسکیمیں ہوتی ہیں، چاہے سائیکل فری بانٹنے ہیں،
तो सरकारी स्कूल के बच्चों को बांटा जाएगा। क्या प्राइवेट स्कूलों में जो ट्रस्ट के तहत खासकर चलते हैं, क्या वहाँ पे गरीब बच्चे नहीं हैं? टीचर्स को अवार्ड दिया जाता है तो सरकार अपने ही गवर्नमेंट टीचर्स को अवार्ड देती है। क्या प्राइवेट स्कूलों में कोई टीचर इस अवार्ड का मुस्तहिक नहीं है? सरकार का जो पैसा, क्या वो पैसा हमारा नहीं है? 12,000 करोड़ का बजट जो है सरकार के पास, वो पैसा किनका है? और 12,000 करोड़ का आउटपुट क्या है? उसके बरक्स आप हमारा देखिए, पेरेंट्स के सपोर्ट से, उन्हीं से फीस लेते हैं, उन्हीं से निज़ाम चलाते हैं। और अगर आप देखेंगे तो ये तकरीबन निसफ बच्चे हमारे स्कूलों में ही पढ़ते हैं। तकरीबन 70,000 लोगों का रोज़गार प्राइवेट स्कूलों से जुड़ा हुआ है। टीचिंग, नॉन टीचिंग स्टाफ, ड्राइवर्स वगैरह, इनका रोज़गार जो प्राइवेट स्कूलों से जुड़ा हुआ है। इसके अलावा जो तकरीबन 6-7 लाख बच्चों को हम तालीम इस वक्त दे रहे हैं। इतना बड़ा ह्यूज जो सेक्टर जो है वो प्राइवेट स्कूल अपनी जिम्मेदारी से इस सेक्टर के जो तकाजे हैं वो पूरा कर रहा है। तो सवाल ये है, इन हालात में अब सलूशन क्या है? एक तरफ से सरकार 12,000 करोड़ का बजट जो है खर्च करके रिजल्ट्स उनके सामने हैं, गरीबों के नाम पे सियासत हो रही है। दूसरी तरफ से प्राइवेट सेक्टर वालिदैन से, जो आमतौर पर इकॉनमी क्लास से गरीब ही वालिदैन हैं, सारे अमीर तो है नहीं, उनसे थोड़ी बहुत फीस लेके एक क्वालिटी प्रोडक्ट मार्केट में दे रहा है। अब इसका एक ही तरीका हो सकता है जिस पे हम बार बार सोच रहे हैं, जिस पे हमने बार बार काफ़ी रिसर्च किया, वो ये है कि स्कूल चॉइस शुड लाई विद द पेरेंट। यानी स्कूल क्या है कि सरकार टीचर को तनख्वाह देती है, सिस्टम चला रही है, पेरेंट को कहते हैं कि बच्चे को इस स्कूल में भेज दीजिए, वहाँ आपको हर चीज़ फ्री मिलेगी। दूसरी तरफ से यही पेरेंट सरकार के फ्रीशिप के बावजूद प्राइवेट स्कूल में जा रहा है, वहाँ फीस भी दे रहा है। अगर सरकार पेरेंट को ये इख्तियार दे कि वही स्कूल चुन ले, चॉइस ऑफ स्कूल जो है वो पेरेंट के पास होनी चाहिए, पेरेंट की अपनी मर्जी होनी चाहिए कि मैं किस स्कूल में बच्चे को डालूं, चाहे गवर्नमेंट में चाहे प्राइवेट में। जो फीस है वो सरकार डिपार्टमेंट पे खर्च करने के बजाय एक बच्चे पे सरकारी स्कूल में 11,500 रुपये एक महीने का खर्चा आता है, वो 11,500 रुपये पेरेंट के अकाउंट में डालते हैं। जो जिस तरह सरकारी मुलाजिम को सरकार बाकायदा तकरीबन 2,500 रुपये एक महीने का चाइल्ड एजुकेशन अलाउंस देती है, इसी तरह यही चाइल्ड एजुकेशन अलाउंस एजुकेशन वोचर की सूरत में पेरेंट्स को दिया जाए। पेरेंट की अपनी मर्जी होनी चाहिए वो किस स्कूल में बच्चे को डाले। सीधी सी बात है, जब गरीब पेरेंट के वालिदैन में एजुकेशन वोचर के थ्रू 11,000 रुपये आएगा, वो अच्छे से अच्छे स्कूल में अपने बच्चों को दाखिल करेगा। फिर अगर वो सरकारी स्कूल में भी बच्चे को दाखिल करेगा, टीचर को भी मालूम होगा कि ये पैसा किसका है, ये टीचर का है। हम चाहते हैं कि लेट द चॉइस ऑफ स्कूल लाई विद द पेरेंट। पेरेंट को ये पैसा डायरेक्टली ट्रांसफ़र होना चाहिए, डीबीटी के थ्रू, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र, उसके थ्रू जो गरीब बच्चे के नाम पे पैसा खर्च होता है, वो बच्चा जो पैसा जो है वो गरीब पेरेंट के अकाउंट पर डाला जाए और उसको ये अपनी मर्जी होनी चाहिए कि वो कहाँ पे अपने बच्चे का दाखिला कराए। पिछले ही महीने अखबार में एक न्यूज़ आई थी कि 2,000 करोड़ की एक ग्रांट आई थी एजुकेशन के ताल्लुक से, उसमें से 1,500 करोड़ रुपये वापस गया, लैप्स हो गया, 500 करोड़ ही डिपार्टमेंट खर्च कर पाया। क्या सरकार ये 50-100 करोड़ रुपये इन गरीब वालिदैन को नहीं दे सकती है, इंटरवेंशन नहीं कर सकती है? एक बात। दूसरी बात ये है, सवाल ये जो पेंडेमिक है, ये जो सिचुएशन है, इसमें जो हालात हुए वो सबों के सामने हैं। अब जो प्राइवेट स्कूलों के मुलाजमीन हैं, टीचर्स हैं, उनको प्राइवेट स्कूल सैलरी कहाँ से देते हैं? जब पेरेंट एक फ़ीस भरेगा, वही फीस जो है एज ए सैलरी कंपोनेंट टीचर्स को या नॉन टीचिंग स्टाफ को जाएगा। लेकिन हमारी फ़ीस की आउटस्टैंडिंग बहुत ज़्यादा है, पेरेंट फीस नहीं दे पा रहे हैं, अगर आ भी रहा है बहुत कम, और सिवाय बड़े स्कूलों को छोड़ के चंद वो स्कूल जैसे मिशनरी स्कूल है या DPS चैन है या गोयनका वगैरह है, हो सकता है उनकी फ़ीस आती होगी क्योंकि उनमें एलीट क्लास के बच्चे पढ़ते हैं। लेकिन जो इकॉनमी स्कूल हैं जिनकी फ़ीस इकॉनमी है, उन स्कूलों की फ़ीस वैसे भी कम आ रही है। जब फीस कम आ रही है तो पेरेंट्स, तो आप ही बताइए कि स्टाफ को सैलरी कहाँ से मिलेगी?
ضرورت یہ بات ہے کہ جب سرکار کے پاس اپنا 12,000 کروڑ کا بجٹ ہے اور وہ پیسہ وہ اپنے سرکاری ملازمن کو دیتی ہے، کیا سرکار کی ذمہ داری نہیں بنتی ہے سکم گورنمنٹ کی طرح کہ وہ باقاعدہ ان پیرنٹس کی فیس وہ سرکار دے دے، جس طرح سرکار اپنے ملازموں کو دے رہی ہے؟ بہرحال غریب عوام کا بھی تو حق ہے۔ اس طرح سے پرائیویٹ سکول بھی اپنے سٹاف کو سیلری دے رہی ہے۔ یہ آپ کی بات صحیح ہے، اور یہ شکایت آ رہی ہیں کہ اس وقت پرائیویٹ سکول تنخواہ نہیں دے پا رہے ہیں، خاص کر فلاح عام کے جو سکول ہیں ان کی ویسے بھی فیس کم ہے، ان کی فیس بہت کم آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ جو دوسرے ٹرسٹ ہیں اوقاف کے تھرو جو سکول چل رہے ہیں، یا بالکل وہ سکول جو نجی جو ہے باقاعدہ سیکٹر میں چلتے ہیں، جن کی فیس 300، 400، 1000، 1200 کے آس پاس ہے، وہ بھی باقاعدہ سیلری نہیں دے پا رہے ہیں کیونکہ ان کی پوری کی پوری فی ریکوری نہیں ہے۔ یہاں وکیلوں کو بھی انہوں نے کچھ 3-3 ہزار روپے کا وہ وظیفہ دیا تھا۔ ایجوکیشن یہ ایک ایسا سیکٹر ہے جس میں سرکار نے ایک پینی بھی آج تک سکولوں کی مدد نہیں کی، نہ سرکار نے غریب والدین کی مدد کی، اور میڈیا کو یہ چیز ہائی لائٹ کرنے کے بجائے الٹا یہ بات کہی جا رہی ہے کہ پرائیویٹ سکول نہیں دے رہے ہیں۔ یہ کوئی نہیں کہہ رہا ہے کہ سرکار اپنی ذمہ داری نہیں نبھا رہی، یہ سرکار کی ذمہ داری ہے۔ لاک ڈاؤن ہم نے نہیں کیا، کووڈ کو دعوت دے کے ہم نے نہیں بلایا، 370 کو ایبراگیٹ ہم نے نہیں کیا۔ یہ جب سرکار نہیں کیا تو سرکار کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ غریب بچوں کی فیس ادا کرے، یہ سرکار کی ذمہ داری۔ ایک المیہ ہے اور ہمارے لیے ایک بہت ہی ایک ایموشنل معاملہ ہے کہ اچھے خاصے سکول جن کی ایک ہسٹری وہ بند ہوتے جا رہے ہیں، جیسے بڑگام کا RMP سکول بہت پرانا سکول تھا، 1800 اس کا رول تھا، بند ہو گیا۔ کشمیر ویلی پبلک سکول واتھورا کا وہ بند ہو گیا۔ اسی طرح سے تقریباً میری نظروں میں اس وقت 100-150 اور سکول ہیں جو آن سیل ہیں، جو مالک چاہتے ہیں کہ ہم ان سکولوں کو بند کریں یا بیچیں۔ ریسنٹلی آپ نے دیکھا ہوگا ایک وہ دیو کی وہ DAPP سکول جو ہے وہ بھی بند کرنے کے چکر میں تھا، کسی طرح سے سکول کو بند ہو کر جو ہے کسی طرح سے سکول کو بند کیا جائے۔ اس تعلق سے اس نے باقاعدہ ایڈیشنل کمشنر کو بھی لکھا تھا کہ میرا سکول انسیف ہے، لیکن حقیقت یہ تھا کہ سارا کچھ فائنانشیل کرنچ کی وجہ سے ہو رہا ہے، اور یہ بہت ہی المیہ کی بات ہے کہ ایجوکیشن آگے بڑھنے کے بجائے یہ سیکٹر پیچھے جا رہا ہے۔ اس سے پہلے بھی اگر آپ دیکھیں گے کئی بار ہم نے کہا کہ اگر آپ لٹریسی ریٹ بھی دیکھیں گے تو کشمیر جموں کے مقابلے میں 10% پیچھے ہے۔ یہاں پہ 10% لٹریسی ریٹ جموں سے بھی کم ہے، اور میں نے بار بار بتا دیا سری نگر ڈسٹرکٹ کی اگر ہم بات کریں، یہاں پہ 917 سکول ٹوٹل ہیں، سرکاری اور نیم سرکاری جو پرائیویٹ سکولوں کو ملا کے صرف 917 سکول ہیں، جبکہ جموں ڈسٹرکٹ میں 2414 سکول ہیں، یعنی تقریباً 3 گنا سکول وہاں زیادہ ہیں۔ یہاں تعلیمی سسٹم کا بہت برا حال ہے، تو اگر یہ سچویشن ایسی رہتی ہے تو خدا ہی بہتر جانتا ہے کہ اس کو ہم کیا ہوگا۔ ہاں اس وقت ہم بھی ایموشنلی بہت ہی ڈسٹربڈ ہیں، کیونکہ ہمارے سامنے 2015 سے پہلے یہاں CBSE سکولوں کی تعداد 15 سے کم تھی، لیکن آج 142 CBSE سکول ہیں، جبکہ ہمارے پرائیویٹ سکول 2015 سے پہلے تقریباً 3200 تھے، اور آج وہ 3200 سے گھٹ کے 2600-2700 کے آس پاس رہے ہیں۔ ہر سال تقریباً 20-30 سکول بند ہوتے جا رہے ہیں، جو ایک بہت بڑا نقصان ہے۔ اب سیدھی سی بات ہے، اس وقت فیس پہ ہنگامے کیوں ہو رہے ہیں؟ سوال یہ ہے کہ ایک سوچے سمجھے پلان کے تحت فرینچائزی سکولوں کو یہاں عام ہو رہے ہیں۔ آپ دیکھیے DPS چین، آپ دیکھیے گوئنکاز، آپ دیکھیے برلاز، آپ دیکھیے جو اور سکولز کی چین یہاں آتی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ جو یہ کیندرا ودیالیاز وغیرہ وغیرہ یہ CBSE سکول آ رہے ہیں، جو یہاں نجی سیکٹر میں لوکل سکول تھے وہ آہستہ آہستہ کم ہوتے جا رہے ہیں۔ اس وقت سارا کارپوریٹائز ہو رہا ہے، کارپوریٹ سکولز کشمیر میں آ رہے ہیں اور لوکل سکول بند ہوتے جا رہے ہیں۔ اب اس معاملے میں کہیں تو کس کو کہیں، کیونکہ سوال یہ ہے کہ کوئی پولیٹیکل سیٹ اپ ہے نہیں، کس کو بتایا جائے، کون سنے، کون سننے کے لیے تیار ہے؟ پہلے تو سننے کے لیے ہی کوئی تیار نہیں ہے۔ تو اگر یہی حالت رہی تو لوکل سکولوں کے لیے جو ہے سروائیول بہت ہی مشکل ہے۔ میں بار بار ایک ہی بات کہتا ہوں، اس وقت بھی یہی کہتا ہوں، پیرنٹس ہم ہی ہیں۔ ہم اگر سکول والے ہیں تو ہم پہلے پیرنٹ بھی ہیں۔ ہر ایک پیرنٹ کو سمجھنا چاہیے کہ میری ذمہ داری کیا ہے۔ گوشت کے ریٹس پہ اس کو کوئی اعتراض نہیں ہے، ٹیلی فون بل بھی ادا کرے گا، کوئی اعتراض نہیں ہے، بجلی فیس بھی دے گا، سرکار کے سارے ٹیکس پے کرے گا، لیکن جب سکول کی بات آتی ہے
तो वहाँ पे 1 या 1.5% पेरेंट ऐसा है जो हंगामे करता रहता है। हकीकत यह है कि 99.5% पेरेंट्स को कोई एतराज़ नहीं है, क्योंकि वो समझ रहे हैं कि स्कूल हमारे हैं, टीचर हमारे हैं, बच्चे हमारे हैं। लेकिन ये 1% जो स्पॉन्सर्ड पेरेंट है, पहले देखना चाहिए कि ये पेरेंट एसोसिएशन कौन है, इनको चलाने वाले कौन हैं, उनकी क्रेडिबिलिटी क्या है। पहली बात है कि मैक्सिमम उन एसोसिएशन के जो लीडर बने हैं उनके बच्चे हमारे स्कूलों में पहली बात पढ़ते ही नहीं हैं। अगर पढ़ते भी हैं तो वो भी हाई एंड स्कूल में पढ़ते हैं। यहाँ अगर 20 लाख पेरेंट्स हैं, क्या 50 या 40 लोग उनको रिप्रेजेंट कर सकते हैं? 20 लाख पेरेंट एक बहुत बड़ी तादाद होती है, 10 लाख पेरेंट एक बहुत बड़ा तादाद होता है। कैसे? और स्कूल डिफरेंट है, कोई छोटा कोई बड़ा, ये ऑप्शन मार्केट में खुली है। सवाल ये है कि सिविल सोसाइटी हमारा सपोर्ट कर रही है, पेरेंट्स हमारा सपोर्ट कर रही हैं, लेकिन ये थोड़े जो 30-40 लोगों का ग्रुप बना है, इनके भी जो 2-3 लीडर बार बार बयान देते हैं, पेरेंट्स को चाहिए कि उनकी खोज करें, उनकी क्रेडिबिलिटी देखें ये कहाँ से आए हैं, कौन लोग हैं, और यही लोग फिर 1-2 साल के बाद इलेक्शन में हिस्सा लेते हैं। ये पॉलिटिक्स के लिए करते हैं, अपना नाम अखबारों में आने के लिए ये इनकी हरकतें हैं, बाकी इसमें कोई दम नहीं है। हाँ, कन्फ्यूजन थोड़ी देर के लिए पैदा होता है, लेकिन पेरेंट बहुत समझदार हैं, वो इस साजिश को अच्छी तरह समझ रहे हैं। सवाल ये है कि यहाँ चाहे मिस्ट्री स्कूल हो चाहे दूसरे स्कूल, पहली बात है कि मैं मानता हूँ कि स्कूल है, उनका हक है वो कितनी फ़ीस लें क्या लें, पेरेंट की भी मर्ज़ी है किस स्कूल में बच्चे को डालें। लेकिन हकीकत यह है कि सरकार छोटे स्कूल को ही परेशान करती है, बड़े स्कूलों पे हाथ नहीं डाल सकते। अगर डालेंगे तो उनको पता है कि हाथ ही उनके जल जाते हैं, जो साबित हो रहा है। लेकिन छोटे स्कूलों को उनको टारगेट बनाना इनके लिए बड़ी आसान बात है। कुछ नहीं मिला तो न्यूज़ के लिए जो है स्कूलों के खिलाफ बिना सोचे समझे बयान दिया जाता है, हालांकि उसमें कोई सदाकत होती नहीं है। अब चूँकि इस वक्त हालात ऐसे हैं कि कानून नाम की कोई चीज़ है नहीं, एक एनार्की जैसा माहौल है, ऑफिसर्स को जो मर्जी होता है वो करते हैं, फील्ड ऑफिसर्स की तो खुली छूट है। हाँ, ये कि जो हायर लेवल पे ऑफिसर्स हैं शायद उन तक सही बात नहीं पहुंच पा रही है, क्योंकि सोर्स ट्रैप की वजह से सारा मीडिया वगैरह वही बात कह रहा है जो सरकार कहलवाना चाहती है। ये बहुत ही एक नाजुक तरीन दौर है, इसमें पेरेंट्स को अपनी जिम्मेदारी का इदराक करना चाहिए और समझना चाहिए कि अगर हम एक बात भी स्कूल के खिलाफ बोलते हैं तो इससे बच्चे पे क्या असर आएगा और बच्चा फिर स्कूल में क्या सीखेगा। वो कभी भी मीडिया के असर में या वो लोग जो एक साजिश के तहत ऐसा प्रोपगेंडा कर रहे हैं, उनके असर में आके कभी हमारे मुंह से ऐसा लफ्ज़ नहीं निकलना चाहिए जिससे स्कूल के जो तकद्दुस है, स्कूल की जो सैंक्टिटी है, उस पर असर आए।